वेलकम बैक व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल लिटरेचर लवर और मैं हूं आपके साथ इंतज़ार हुसैन मथरुमा। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे टेस्ट ऑफ डरबरवाइल की समरी। यानी टेस्ट ऑफ डरबरवाइल की उर्दू में समरी आपके सामने पेश की जाएगी। समरी को शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं समरी की तरफ। ज़ेरे नज़र नावल एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमता है जिसकी तमाम ज़िंदगी दुखों से इबारत है। नावल की हीरोइन टेस एक गरीब और मफलूकुल हाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन मुसन्निफ़ बतौर तंज़ इसका ताल्लुक़ एक बड़े ख़ानदान से ज़ाहिर करता है और नावल का उन्वान भी टेस ऑफ द डरबरवाइल्स इस्तेमाल किया गया है। नावल के आगाज़ में ही हमें पता चल जाता है कि टेस के वालिदैन न सिर्फ मुआशी बल्कि इखलाकी बदहाली का भी शिकार हैं। टेस का वालिद एक गरीब मज़दूर है जिसकी गुज़र बसर एक छकड़े पर हो रही है, लेकिन उसके ख़ानदान की तबाही का आगाज़ उस वक्त होता है जबकि उनकी रोज़ी रोटी का सहारा उनका घोड़ा जिसका नाम प्रिंस है वो मर जाता है। मजबूरन टेस, जिसकी उम्र उस वक्त महज 16-17 साल होती है, उसको एक फार्म हाउस पर काम करने के लिए भेज दिया जाता है। फार्म हाउस की मालिका का बेटा एलेक एक गलत किरदार का ओबाश शख्स है। वो टेस की भोली भाली सूरत को देखकर उस पर फ़रेफ्ता हो जाता है और मौका पाते ही उसको वर्गलाने में कामयाब हो जाता है। दरअसल टेस फार्म हाउस पर काम करने वाली चंद दूसरी ख़वातीन के साथ एक पार्टी में जाती है, जहां टेस का एक बदतमीज़ औरत से झगड़ा हो जाता है। एलेक इस मौका पर टेस की मदद को आगे बढ़ता है और उसे अपने साथ घोड़े पर बिठा के ले आता है। एलेक चूँकि एक शैतानी चाल चल रहा होता है, इसलिए वो जानबूझकर घोड़े को तेज़ भगाता है और उसे एक जंगल में ले आता है। मुसन्निफ़ ने इस तमाम वाक़या को बड़ी तफसील से बयान किया है ताकि वो साबित कर सके कि इस रात जो कुछ भी हुआ उसमें टेस का कोई कसूर ना था। टेस थकावट की वजह से नींद की हालत में थी और अकेली होने की वजह से वो एलेक को उसके मकरूह फ़ेल से रोक भी ना सकती थी। इस तरह एलेक अपने मकसद यानी टेस को वर्गलाने में कामयाब हो जाता है। ताहम टेस को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो गया, जिसका अंदाज़ा हमें इसकी अपनी वालिदा से की गई गुफ्तगू से होता है। टेस इस ट्रेजडी की ज़िम्मेदार अपनी वालिदा को ठहराती है, जिसने उसकी तरबियत ना की, लेकिन टेस की वालिदा डटाई से इसे इस मौका से फ़ायदा उठाने की तरगीब देती है ताकि वो एलेक को शादी के लिए मजबूर कर सके। ताहम टेस इंतहाई इसरत में एक बच्चे को जन्म देती है जिसका नाम सारो है, जो कुछ दिनों बाद ही मर जाता है। बच्चे की पैदाइश और वफ़ात पर जब टेस इसकी मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए पादरी के पास जाती है तो वह उसे एक गुनाह कहकर वहाँ से निकाल देता है तो वो उसे गुनाह की पैदावार ठहरा कर धुतकार देता है, वहाँ से निकाल देता है, चले जाने के लिए कहता है। मुसन्निफ़ ने इन तमाम वाक़यात का ज़िक्र इंतहाई दिलगीर अंदाज में किया है। बच्चे की वफ़ात के कुछ अरसे बाद गुर्बत के हाथों मजबूर होकर टेस एक और डेयरी फार्म पर काम करने चली जाती है, जहाँ उसकी मुलाकात नावल के हीरो एंजल से होती है, जो खुद भी इस डेयरी फार्म पर काम सीख रहा होता है। एंजल जब टेस को देखता है तो वो इसकी खूबसूरती और भोली भाली सूरत से बहुत मुतासिर होता है और कुछ अर्से बाद इसको शादी की पेशकश करता है। टेस पूरी कोशिश करती है कि वो एंजल को अपने माजी से आगाह कर दे, लेकिन उसे मौका नहीं मिलता। आखिरकार वो तमाम वाक़यात लिखकर एक ख़त की सूरत में एंजल के कमरे में फेंक देती है, लेकिन शुमई किस्मत के वो ख़त कालीन के नीचे चला जाता है और एंजल तक नहीं पहुंच पाता। शादी की रात एंजल इस बात का एतराफ़ करता है कि उससे एक
گناہ سرزد ہوا تھا، ایک یعنی اخلاقی گناہ سرزد ہوا تھا، لیکن ٹیس اسے کھلے دل سے معاف کر دیتی ہے۔ اس کے بعد ٹیس اپنے ماضی کے حوالے سے اعتراف ندامت کرتی ہے، لیکن یہ سب سنتے ہی اینجل کا ذہن بدل جاتا ہے اور وہ ٹیس کے کردار اور اخلاقی معیار پر حملے کرتا ہے اور اسے اپنی بیوی اور بچوں کی ماں بننے کے قابل نہیں گردانتا۔ اینجل شادی کے فوراً بعد اپنے والدین کے ہاں چلا ہے اور وہاں سے برازیل چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد ٹیس کے لیے ابتلا کا ایک نیا دور شروع ہوتا ہے، وہ ایک نئی مصیبت کے دور میں آ جاتی ہے۔ اپنے غریب والدین کو سہارا دینے کے لیے وہ ایک کے بعد دوسرے فارم ہاؤس پر سخت سردی میں کام کرتی ہے۔ وہ اینجل کے حوالے سے بھی پریشان ہوتی ہے اور ایک دفعہ اس کے والدین کے ہاں بھی جاتی ہے، لیکن وہ ان سے نہیں مل پاتی۔ البتہ اینجل کے ایک بھائی سے صلواتیں سن کر واپس آ جاتی ہے، یعنی گالیاں سن کر واپس آ جاتی ہے۔ ایک دن اس کی ملاقات دوبارہ ایلک سے ہو جاتی ہے، جو ایک عیسائی مبلغ کا روپ دارے تبلیغ کر رہا ہوتا ہے۔ ایلک اس صورتحال میں دوبارہ ٹیس کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کرتا ہے اور اسے بطور داشتہ اپنے ہاں رہنے کی آفر کرتا ہے۔ ٹیس کا والد مر چکا ہوتا ہے اور اس کے خاندان کو ان کے گھر سے نکلنے کا نوٹس مل چکا ہوتا ہے۔ غربت اور تنگ دستی اس پر تلوار بن کر لٹک رہی ہوتی ہے۔ ان حالات میں ٹیس یہ آفر قبول کر لیتی ہے۔ اسی دوران اینجل کو برازیل میں اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے کہ اس نے ٹیس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ وہ واپسی کا فیصلہ کرتا ہے، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ ٹیس پوری کوشش کرتی ہے کہ اس کے خاندان کو اس کی حالت زار کا پتہ چل جائے اور وہ اس کو 2 خطوط بھی لکھتی ہے، بلکہ ٹیس کی ساتھی لڑکیاں بھی اینجل کو خط لکھ کر اس کی حالت کے بارے میں آگاہ کرتی ہیں، لیکن جب اینجل واپس آتا ہے اس وقت تک ٹیس دوبارہ ایلک کے چنگل میں پھنس چکی ہوتی ہے۔ ٹیس کو جب اینجل کی واپسی کا پتہ چلتا ہے تو وہ پہلے تو اسے ملنے سے انکار کر دیتی ہے، لیکن پھر غصے اور فرسٹریشن میں ایلک کا قتل کر دیتی ہے، کیونکہ وہی اس کی تمام بربادیوں کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ تاہم اینجل اس کا ساتھ نہیں چھوڑتا اور اسے ایک مقام سے دوسرے مقام تک پولیس سے بچائے پھرتا ہے، لیکن آخرکار پولیس ٹیس کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ ٹیس کو پھانسی کی سزا ہو جاتی ہے اور اس کی خواہش کے مطابق اینجل اس کی چھوٹی بہن لیزا لو سے شادی کر لیتا ہے۔ یوں ٹیس کی ٹریجڈی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اس کہانی کو اگر ہم غور سے دیکھیں تو اس میں بیچاری ٹیس کا کوئی قصور نہیں ہوتا، لیکن ٹیس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ وہ معصوم ہوتی ہے تو معصومیت ہی اس کا گناہ ہوتا ہے، اس کا قصور ہوتا ہے، اور ایلک اس کو یوز کرتا ہے، اس کی معصومیت کو ایکسپلائٹ کرتا ہے اور ایکسپلائٹ کر کے بالآخر اس کو نقصان پہنچاتا ہے۔ تو یہ تو تھی آج کی سمری ٹیس آف ڈربروائل کی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مزید اس طرح اردو میں انگلش لٹریچر سے ریلیٹڈ میجر سبجیکٹس کی سمریاں ملتی رہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نوٹیفیکیشن بھی ملتے رہیں تو ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔